बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज एक नई मालूमाती वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो सबसे पहले ये है कि अगर आप नए व्यूअर्स हैं, मैं आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोडिंग कर दूँ वो आप तक बर वक्त पहुँच सके, आप उससे मुस्तफ़ीद हों। दूसरा दोस्तों, इस चैनल में हमेशा होम्योपैथी की मालूमात दी जाती हैं। उम्मीद है जो लोग इसको इस्तेमाल करते हैं वो कमेंट्स करेंगे कि उन्होंने कोई मेडिसिन या प्रोडक्ट इस्तेमाल की, उसके कितने बेहतर फ़ायदा हासिल किया। आज हमारा टॉपिक अमेरिकन होम्योपैथी लेबॉर्ट्री मियारी होम्योपैथिक इवाद की तैयारी और अहमियत के मतलब है। इसका थोड़ा सा तारुफ करा देता हूँ। अमेरिकन होम्यो लेबॉर्ट्री होम्योपैथिक अद्वियात की तैयारी के शोबे में एक मरूफ नाम समझा जाता है। होम्योपैथी एक ऐसा निज़ाम इलाज है जो कुदरती अज़ा से तैयार करदा अद्वियात के ज़रिए जिस्म के कुदरती शफायाबी की सलाहियत को मुतहर्रिक करने पर ज़ोर देता है। दुनिया भर में मुतअद्दिद कंपनियाँ होम्योपैथिक अद्वियात तैयार करती हैं, जिनमें अमेरिकन होम्योपैथिक लेबॉर्ट्री काबिल ज़िक्र है। इसका बुनियादी मकसद मियारी, महफूज और बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक होम्योपैथिक अद्वियात तैयार करना है ताकि मालिजीन और मरीज़ को काबिल मसूआत फराहम की जा सके। होम्योपैथी के बढ़ते हुए रुझान के साथ ऐसी लेबॉर्ट्रियों की अहमियत में भी इजाफा हुआ है जो जदीद टेक्नोलॉजी, मियारी खाम माल और सख्त क्वालिटी कंट्रोल के ज़रिए अद्वियात तैयार करती हैं। अमेरिकन होम्यो लेबॉर्ट्री को इस वजह से एक काबिल एतमाद इदारा तस्वर किया जाता है। होम्योपैथी का पस मंज़र। होम्योपैथी की बुनियाद 18वीं सदी के आखिर में जर्मनी मौलिक डॉक्टर समॉयल हनीमैन ने रखी। इस निज़ाम इलाज का बुनियादी असूल मुशाबत का कानून है, जिसके मुताबिक वो मादा जो सेहतमंद इंसानी जिस्म में मखसूस अलामात पैदा करता है, इस मादे को नहायत कम मकदार में इस्तेमाल करके इन्हीं अलामात के हाल मरीज़ों में मदद लेने की कोशिश की जाती है। होम्योपैथी में दवा का इंतखाब सिर्फ बीमारियों के नाम की बुनियाद पर नहीं किया जाता, बल्कि मरीज़ की मजमूई जिस्मानी, जहनी और जज्बाती कैफियत को मद्देनज़र रख कर किया जाता है। होम्योपैथिक में अमेरिकन होम्यो लेबॉर्ट्री का मकसद अमेरिकन होम्योपैथी लेबॉर्ट्री का बुनियादी मकसद ऐसी अद्वियात होम्योपैथिक मेडिसन को तैयार करना है जो मेयार, हिफाजत और यकसानियत के तकाज़ों को पूरा करें। एक अच्छी लेबॉर्ट्री दर्ज झैल असूलों पर अमल करती है। इसमें नंबर 1 है आला मेयार के खाम माल का इंतखाब करना। नंबर 2 जदीद आलात के ज़रिए अद्वियात की तैयारी। नंबर 3 बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक क्वालिटी कंट्रोल। नंबर 4 साफ़ सुथरे पैदावारी माहौल को यकीनी बनाना। नंबर 5 मालजीन और सारफ का एतमाद बरकरार रखना। अद्वियात की तैयारी का मरहला। होम्योपैथी अद्वियात की तैयारी एक मुनज़्ज़म और हसास अमल है। इसमें कई मराहल शामिल होते हैं। नंबर 1 खाम माल का इंतखाब। अद्वियात की बुनियादी तैयारी के लिए नबातात, हैवानात और बाज़ कुदरती ज़राए से हासिल होने वाले अज्जा इस्तेमाल किए जाते हैं। इन तमाम अज्जा की शनाख्त पाकीज़गी और मेयार के जाँच पड़ताल के बाद की जाती है। नंबर 2 पोटेटाइजेशन। होम्योपैथी में दवा को मखसूस तरीके से बार बार रिकट, डायल्यूशन और झटकों के अमल से गुजारा जाता है, जिसे पोटेटाइजेशन कहा जाता है। यही अमल होम्योपैथी अद्वियात की तैयारी की बुनियादी खसूसियात समझा जाता है। नंबर 3 क्वालिटी कंट्रोल। तैयार शुदा अद्वियात को मुख्तलिफ मराहल में जांचने की ताकि हर पैच मतलूबा मेयार पर पूरा उतर सके। नंबर 4 पैकिंग। अद्वियात को ऐसी बोतलों और पैकिंग में महफूज किया जाता है जो रोशनी, नमी और आलूदगी से दवा को महफूज रख सकें। मसनूआत की इकसाम। अमेरिकन होम्योपैथी लेबॉर्ट्री मुख्तलिफ इकसाम की होम्योपैथिक अद्वियात तैयार कर सकती हैं, जिनमें शामिल हैं होम्योपैथिक अद्वियात कतरे, ग्लोब्यूल्स, मदर टेंचर, बायोकेमिक टैबलेट्स, क्रीमें और मरहम, मखसूस कंपाउंड फार्मूलेशन। ये मखसूस मुख्तलिफ मसनूआत, अलामात और बीमारी के लिए मालजीन की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल की जाती है। मेयार की अहमियत। होम्योपैथिक दवा की हिफाजत के लिए इसका मेयार इंतहाई अहमियत समझा जाता था, इसलिए मारूफ लेबॉर्ट्रियाँ नंबर 1 खाम माल की मुकम्मल जांच पड़ताल करती हैं। नंबर 2 पैदावार के हर मरहले की निगरानी करती हैं। नंबर 4 सफाई और हिफाजत के असूलों पर अमल करती हैं। हर बैच की रिकॉर्डिंग और तरसील एबिलिटी बरकरार रखती है। तहकीक और तरक्की। जदीद होम्यो लेबॉर्ट्री तहकीक और तरक्की
ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر بھی توجہ دیتی ہے۔ اس کے ذریعے نئی فارمولیشن تیار کی جاتی ہیں، پیداواری معیار بہتر بنایا جاتا ہے، جدید سائنسی طریقوں سے کوالٹی کی نگرانی کی جاتی ہے، مالجین کی ضروریات کے مطابق نئی مصنوعات متعارف کرائی جاتی ہے، جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ آج کل جدید لیبارٹریوں میں کمپیوٹرائز مشینری، آٹومیٹک فلنگ سسٹمز، درجہ حرارت کنٹرول اور جدید لیبارٹری آلات استعمال ہوتے ہیں تاکہ ہر دوائی یکساں معیار کے ساتھ تیار ہو۔ صارفین کا اعتماد کسی بھی فارماسیوٹیکل یا ہومیوپیتھی کمپنی کی کامیابی کا انحصار معالج کے اعتماد پر ہوتا ہے۔ اعتماد حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے مصنوعات مستقل معیار کی ہوں، درست لیبلنگ کی جائے، محفوظ پیکنگ فراہم کی جائے، مالجین اور صارف کو درست معلومات فراہم کی جائے۔ پاکستان میں اہمیت۔ پاکستان میں ہومیوپیتھی کافی مقبول ہے۔ بہت سے رجسٹرڈ ہومیوپیتھ معالج مختلف کمپنیوں کی تیار کردہ ادویات استعمال کرتے ہیں۔ اگر کوئی بین الاقوامی معیار کی لیبارٹری معیاری مصنوعات فراہم کرے تو اس سے معالجین کو بہتر انتخاب کرنے میں سہولت مل سکتی ہے۔ ہومیوپیتھی ادویات کے استعمال میں احتیاط۔ ہومیوپیتھی ادویات استعمال کرتے وقت درج ذیل احتیاط ضروری ہے۔ ہمیشہ مستند رجسٹرڈ معالج سے مشورہ کرتے رہیں۔ خود تشخیص کی بنیاد پر علاج شروع ایک دم نہ کریں۔ ادویات کو گرمی، نمی اور دھوپ سے بچائیں۔ بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ اگر علامات برقرار ہیں اور یہ شدت اختیار کریں تو ڈاکٹر سے بار بار کنسلٹ کریں۔ سائنسی نقطہ نظر۔ ہومیوپیتھی کے بارے میں سائنسی برادری میں مختلف آرائیں موجود ہیں۔ بعض افراد اس کے فوائد بیان کرتے ہیں جبکہ بعض متعدد سائنسی اداروں کا موقف ہے کہ ہومیوپیتھی کے فائدات کے بارے میں دستیاب شواہد محدود ہیں اور بہت سی ہومیوپیتھک مصنوعات کی کارکردگی پلاسیبو پر اثر انداز سے بہتر ثابت نہیں ہوئی۔ اس لیے کسی بھی سنگین یا ہنگامی بیماری میں صرف ہومیوپیتھک پر انحصار کرنے کے بجائے مستند طبی معالج سے مشورہ کرنا بھی ضروری ہے۔ مستقبل کے امکانات۔ ہومیوپیتھی صنعت میں معیار، تحقیق اور جدید ٹیکنالوجی کا کردار مسلسل بڑھ رہا ہے۔ مستقبل میں توقع کی جا رہی ہے کہ بہتر پیداواری نظام، جدید لیبارٹری سہولت اور سخت کوالٹی کنٹرول کے ذریعے ہومیوپیتھک مصنوعات کی تیاری میں مزید منظم ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ سائنس تحقیق میں بھی اس شعبے میں اہم کردار ادا کرتی ہے تاکہ مختلف علاجی دعووں کو بہتر طریقے سے جانچا جا سکے۔ نتیجہ امریکن ہومیو لیبارٹری کو ہومیوپیتھی ادویات کی تیاری کے میدان میں ایک اہم نام کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جہاں معیار، صفائی، جدید ٹیکنالوجی اور کوالٹی کنٹرول پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ معیاری خام مال، منظم پیداواری عمل اور محفوظ پیکنگ کسی بھی اچھی ہومیوپیتھی لیبارٹری کا بنیادی خصوصیات ہیں۔ تاہم یہ بات بھی ایک اہم ہے کہ ہومیوپیتھی کے بارے میں سائنسی آرائیں مختلف ہو سکتی ہیں، اس لیے کسی بھی بیماری کے علاج کے لیے مستند طبی مشورہ لینا ضروری ہے۔ معیاری ادویات تربیت یافتہ معالج اور ذمہ دارانہ استعمال میں بہتر صحت کی جانب اہم قدم ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ایک معلومات۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس کو ضرور لائک کریں، کمنٹس کریں، سجیشن دیں، اور آپ جس موضوع پہ چاہتے ہیں میں اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا کے اپلوڈنگ کر دوں۔ امید کرتا ہوں تو یہ ویڈیو آپ کو پھر ایک دفعہ پھر اچھی لگی ہوگی۔ آخر آپ سے پھر درخواست ہے، آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ وقتاً فوقتاً جو ویڈیو میں اپلوڈنگ کر دوں وہ آپ تک بآسانی اور اچھے طریقے سے پہنچ سکے اور آپ اس سے بر وقت مستفید ہوں۔ اجازت دیں، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ جب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔